बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। मैं हूं सरदार हमजा मान। आज बहुत बड़ी खबर क्या है, आप जानते हैं कि कौमी असम्बली नई तकरीबन मुंतखब हो गई है। उसने हल्फ लेना है और हल्फ लेने के फौरन बाद जो 2-3 काम होने हैं उसमें एक अहम काम सदर का इंतखाब है और उसके अलावा सेनेट का इलेक्शन है। अब ये कर क्या रहे हैं? कर इस वक्त ये रहे हैं कि असम्बली का औथ लेते ही फौरी तौर पर सदर के इंतखाब की तरफ जाया जाए। और उसकी वजह यह है कि पहले सदर का इलेक्शन करवाया जाए और सदर का इलेक्शन करवा कर वजीर आजम का इलेक्शन करवाया जाए, ताकि जो नया वजीर आजम आ रहा है उसका जो हल्फ है वो हमारा आने वाला सदर, उनका जो मुमकिन तौर पर असफ जरदारी का नाम है वो ले। और चूंकि डॉक्टर आरिफ अलवी ने पहले शहबाज शरीफ से हल्फ नहीं लिया था, तो ये चाहते कि हम इस मरतबा ऐसा नहीं होने देना चाहते और हम ऐसा नहीं चाहते कि हमारा हल्फ आरिफ अलवी ले। अब इस सारे सिनेरियो के दौरान बड़ी डेवलपमेंट क्या है, आप जानते हैं, पहले भी मैंने आपको खबर दी कि 2 दिन मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वफ्द है वो ऐवान सदर में जा रहा है। और उसमें कौन कौन शामिल है? उसमें रऊफ हसन शामिल है जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं तहरीक इंसाफ के। उनके बाद उन पर इमरान खान का एतमाद है और हत्ता कि इमरान खान ने कल सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा था कि मैंने रऊफ हसन की जिम्मेदारी लगाई है कि आप जो है इन जमातों को इकट्ठा करें। और इसके बाद सदर ने अहम ट्वीट भी किया जिसको कहते हैं कि इंतखाबात में जो धांधली का मामला है, सदर ने उस बारे में बाकायदा आगाह किया। अब इस सारी सूरत हाल में इलेक्शन का जो प्रोसेस है उसके ऊपर सवालात उठ रहे हैं। आप माने या ना माने, इस वक्त पाकिस्तान के बाहर से आवाज़ें, पाकिस्तान के अंदर से आवाज़ें, मिसाल के तौर पर रेहाना डार साहबा का जो है वो गई आज और उन्होंने N71 जो ख्वाजा आसिफ के मुकाबले में उनका हल्का है सियालकोट वाला, उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा, देखिए मैं कुरान पाक पर हल्फ रख कर कहती हूँ कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होने के नाते मैं जीती हुई हूँ। उन्होंने कहा कि यही काम, यही अल्फाज ख्वाजा आसिफ कह दे और कर दे कि मैं जीता हूँ, तो आपको उससे समझ आ जाएगी। और अगली दिलचस्प खबर क्या है? दिलचस्प खबर यह है कि वहां पर इस हल्के के अंदर जहां पर रेहाना डार साहबा हैं, वहां पर उन्होंने बुलाया रिटर्निंग अफसर जो है N171 का। इलेक्शन कमीशन की तलबी के बावजूद उस हल्के का रिटर्निंग अफसर पेश नहीं हुआ, जिसके बाद उन्होंने अब जो इस पर समात है वो 22 फरवरी तक मुलतवी कर दी। यानी उसको कोई डर या खौफ ही नहीं है। और दूसरी जानब 3 हल्के थे इस्लामाबाद के, 46, 47 और 48। उस पर आज चीफ जस्टिस आमिर फारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समात की। उन्होंने कहा कि यार देखो, अदालत का हुक्म इम्तनाई देर से पहुंचा। इलेक्शन कमीशन का अपना हुक्म इम्तनाई था जिसमें इलेक्शन कमीशन ने कहा था फाइनल नतीजा ना जारी किया जाए, तो आपने उसके ऊपर नोटिफिकेशन कैसे कर दिया? अब मैं आपको बता दूं, उन तीनों हलकों में जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया है, मैं आपको पूरे यकीन से कहना चाहता हूं कि जस्टिस आमिर फारूक की अदालत से ऐसा होम्योपैथिक फैसला आएगा कि आपको तसल्ली हो जाएगी। और आप अगर ये समझ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की सीटें वो पलटा देंगे या जस्टिस आमिर फारूक कोई इंसाफ नया कर देंगे, ये पॉसिबल ही नहीं है। अब फैसला उन्होंने महफूज कर लिया है और आप फैसला महफूज करके वो टाइम शाइम ले लेंगे। उसके बाद पेश हुए तारिक फजल चौधरी जो उस हल्के से हैं, और उनसे मतीउल्लाह जान और बाकी सहाफ़ियों ने पूछा कि आपके पास फॉर्म 45 मौजूद है? तो उन्होंने कहा जी कि मेरे पास तमाम 45 फॉर्म मौजूद नहीं है, लेकिन अक्सर मौजूद है। तो उन्होंने कहा कि आप क्रेडिबल आदमी हैं, आप अच्छे आदमी हैं, तो आप क्यों नहीं फॉर्म 45 हाथ में लेके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते ताकि बात क्लियर हो जाए? तो उन्होंने कहा जी मैं आपको फॉर्म 45 दिखाने का पाबंद नहीं हूँ। अच्छा। और दूसरे राजा साहब हैं, राजा साहब से उन्होंने पूछा तो उन्होंने कहा जी तहरीक इंसाफ ने जाली फॉर्म तैयार किया। अच्छा, तहरीक इंसाफ ने जाली तैयार फॉर्म किए हुए हैं तो आप असल लें ताकि लोगों को पता चले। इस तरह सलमान अकरम राजा साहब ने अपने ट्वीट के जरिए बताया है कि उन्होंने अपने आज एक गूगल ड्राइव पर अपने तमाम गूगल पे अपने तमाम 45 फॉर्म जो हैं ट्विटर पे अपलोड कर दिए कि ये है जी अवाम का फैसला। बाद में आप तब्दील करते रहें, बाद में लोगों का मैंडेट किसी की झोली में डालते रहें। ज़ाहिर है फॉर्म 45 चेंज नहीं हो सकता। इसी तरह की सूरत हाल लाहौर में अलीजाज भुट्टर है, शादरा से जो लीम खान के मुकाबले में इलेक्शन लड़ा था, जो कि फॉर्म 45 के मुताबिक जीत चुका है। लेकिन जाहिर है पाकिस्तान में जीत वही सकता है जो पोलिंग स्टेशन में ना जीते, जो आरओ के बंद कमरे में जीते वही जीतता है। और जो खबरें हैं आरओ के अंदर से वो बड़ी अजीबोगरीब से हैं। कहीं से कोई वीडियो आती है, कोई रात को दाखिल होता है, कभी थैला गुम होने की खबर आती है, कभी ठप्पे बाज लगाए जा रहे हैं वो खबरें आती है। मेरा अपना जो आबाई हल्का है उसमें ये नारंग मंडी और है ये N117 है, नारंग मंडी मरीदके वाला हल्का। यहाँ से ब्रिगेडियर राहत मल्ला भट्टी को हराया गया, हालांकि वो
فارم 45 کے مطابق جیت رہے ہیں. عمر آفتاب ڈھلو پی 136 ان کو ہرایا گیا MP سے, وہ بھی فارم 45 کے مطابق جیت رہے ہیں, اور حالانکہ بہت سارے ٹھپے باہر لگائے گئے. تو اب آگے جناب علی اعجاز بٹر کی درخواست پر جو ہے لاہور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں, تو الیکشن کمیشن میں سماعت ہوئی. اس میں علی اعجاز بٹر کے وکیل نے کہا دیکھیں ہمارے پاس تمام 45 فارمز موجود ہیں. تو ممبر الیکشن کمیشن نے ریمارکس دیے کہ آپ فائل میں تمام 45 لگائیں, وہ ضروری ہیں. آپ کا پوائنٹ بھی یہ ہے کہ فارم 45 ٹھیک ہے, فارم 47 ٹھیک نہیں ہے. تو وکیل نے دلائل دیے کہ فارم 45 جب بنایا جا رہا تھا تو ریٹرننگ افسر کا دروازہ بند کیا گیا, ہمیں اندر جانے نہیں دیا گیا, اور پولیس اس وقت سہولت کار کا کردار ادا کر رہی تھی. اور اس سارے عمل کو دکھانے کے لیے انہوں نے بتایا کہ الیکشن کمیشن نے جو پولیس افسران ہیں وہ داخلے سے روکنے کی جو ویڈیوز ہیں وہ بھی چلا دی, اور اسی طرح سے سلمان اکرم راجہ کا بھی الزام ہے, وہ بھی اس طرح کی بات کر رہے ہیں. لیکن اب آپ اندازہ کریں کہ ایک جانب یہ مناظر ہیں, یہ سب کچھ چل رہا ہے جو صدر کے سامنے رکھا گیا, اور ڈاکٹر یاسمین راشد بھی بولیاں آج دہشت گردی عدالت کے اندر. ان کا نون لیگ کو میں کہنا چاہتی ہوں کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. پہلے آپ نے لوگوں کا پیسہ لوٹا ہے, اب آپ مینڈیٹ لوٹنا چاہ رہے ہیں. عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا اور قوم نے ووٹ کو عزت دی ہے. اب آپ کو آگے چل کے میں یہ بتاؤں کہ جناب صدر صاحب جو ہیں ان سے یہ سارے مطالبات ان کے سامنے رکھے گئے ہیں, اور ملاقاتیں جو ہیں وہ کل رات ہوئیں, جس کا دعویٰ کیا گیا, اور ایوان صدر میں آج بھی ملاقات ہوئی جس کی ایوان صدر نے تصویر بھی جاری کی, اس کا اعلامیہ بھی جاری کیا. اب پس پردہ کیا چل رہا ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا, یہ چاہ رہے ہیں کہ صدر کو فوری طور پر آفس سے ریموو کیا جائے, اور یہ آصف زرداری کو وہاں پر انسٹال کرنا چاہتے ہیں, اور آصف زرداری سے حلف لینا چاہتے ہیں. اگلی خبر سن لیجئے کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے قانون کے اندر ایک پوائنٹ ہے جس کا مطلب ہے کہ صدر جو ہیں کسی بھی شخصیت کی سزا معافی کا اختیار رکھتے ہیں. آج اس سلسلہ میں ایک بڑی خبر آئی ہے. وہ بڑی خبر کیا ہے؟ وہ بڑی خبر یہ ہے کہ بابر اعوان جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں, انہوں نے کہا کہ یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی سمجھوتا ہو, یا عمران خان صاحب کا یہ بڑا واضح پیغام ہے, کوئی سمجھوتا نہیں ہو رہا. لیکن خبر یہ نہیں ہے, خبر کچھ اور ہے. وہ خبر کیا ہے؟ وہ خبر یہ ہے کہ انہوں نے بتایا ہے کہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی سزا معاف کر سکتے ہیں, اور وہ ایسا کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے لفظ یہ استعمال کیا کہ وہ سزا عمران خان کی معطل کر سکتے ہیں صدر پاکستان عارف علوی. اب یہ دیکھنا پڑے گا صدر صاحب کی جانب سے کوئی سمجھ تیار کی جا رہی ہے, یا صدر صاحب جاتے جاتے یہ چھکا مارنا چاہتے ہیں, اپنا نام ہیروز میں لکھوانا چاہتے ہیں, نام تاریخ میں عمل کرنا چاہتے ہیں, اچھے الفاظ میں رکھنا چاہتے ہیں. لیکن پہلا سوال یہ ہے جو دعویٰ اس وقت بابر اعوان نے کیا ہے, کیا عملی طور پر صدر صاحب یہ کرنا چاہتے ہیں, یا سٹنٹ بازی کر رہے ہیں, یا صرف باتوں کی حد تک ہے؟ دیکھیں یہ ایک ایسا قدم ہوگا جو آگ میں ہاتھ ڈالنے کے مترادف ہوگا. یہ کھلی لڑائی ہوگی طاقتوروں کے ساتھ, اور اس میں اچھا خاصا کام بگڑ بھی سکتا ہے. اب جناب صدر صاحب ہماری اطلاعات کے مطابق ان تمام نتائج کو فیس کرنے کے لیے, بھگتنے کے لیے تیار ہیں, اور صدر صاحب اپنا مائنڈ تیار کر چکے ہیں کہ وہ عمران خان کو رہائی دلوا کے رہیں گے, اور تمام سزائیں عمران خان کی معاف کرائیں گے. اور میں آپ کو اینڈ پہ یہ بتاؤں کہ جناب فضل الرحمان نے بھی جو ہے طبل جنگ بجا دیا ہے, اور اس نے کہا ہے کہ میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا طاقتوروں کی, اور اس نے کہا ہے فضل الرحمان نے کہ وہ حکومت میں نہیں بیٹھے گا اور وہ اپوزیشن میں بیٹھے گا, اور اس نے کہا ہے کہ میں نواز شریف, شہباز شریف اور زرداری کا ساتھ بالکل نہیں دوں گا. بلکہ فضل الرحمان صاحب نے کہا ہے کہ اب دما دم مست قلندر ہوگا, اور انہوں نے کہا کہ اب فیصلہ سڑکوں پر ہوگا. فضل الرحمان نے کہا کہ ان کے ساتھ بھی زیادتی کی گئی, اور انہوں نے کہا کہ اس الیکشن کو وہ الیکشن نہیں مانتے, اس کو دھونس, دھاندلی اور داندلا وہ کہتے ہیں. فضل الرحمان اپنا خیال رکھیں, پاکستان زندہ باد, دل نہیں چھوڑنا.